अस्सलामु अलैकुम जी। गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, तमाम परेशानियां, तमाम तकलीफ़ें, तमाम दुख दूर करे जी, ढेर सारी खुशियां दे जी। आमीन सुम्मा आमीन। ये देखें जी, कुछ दिन पहले मैंने केले के छिलके इस जार में डाल के तो इस जगह पे साए के नीचे रख दिए थे ताकि 6 दिन के बाद मैं इसको फिर यूज़ कर सकूं। 6 दिन के बाद ये देखें लिक्विड फर्टिलाइज़र बन गया हमारे पौधों के लिए, जो कि पौधों को बहुत ही अच्छा मतलब ग्रो करने में मदद देता है। हम मार्केट से भी ला के डाल सकते हैं, लेकिन ये है कि हम ऑर्गेनिक तरीके से इसको उगाएं तो और ज़्यादा अच्छा है, मज़ा है। अच्छा, जो पानी था उसमें मैंने और पानी मिक्स कर लिया है। वो एक तकरीबन डिब्बा था पानी का, उसमें मैंने छोटा सा टब भर के तो उसको छान लिया है। छिलके फेंक देंगे और वो वाला पानी जो है वो हमारे पास फर्टिलाइज़र बन गया है। उसको थोड़ा थोड़ा करके अगर हफ्ते में 2 बार या 2 हफ्ते के बाद भी आप पौधों को इस तरह आप दे दोगे तो आपके पौधे बहुत जल्दी ग्रो होंगे और वैसे भी फ्रेश रहेंगे। और ये देखें जी, बिस्किट बहुत ही मज़ेदार है, होममेड। ये हमारी एक तुर्कन है दोस्त, तो उसने भेजे हैं और माशाल्लाह कितने मज़े के, रंग बिरंगे और इतने टेस्टी होते हैं ना। जब भी ये लोग भेजते हैं ना तो बहुत ही मज़े के होते हैं माशाल्लाह। और उसके बाद ये देखें जी, घी का डब्बा है, ये तकरीबन 2 किलो का डब्बा है। और ये शॉप से आया। ऑलरेडी घी था लेकिन ये आया क्योंकि इसलिए कि जब सामान आता है ना उधर से तो उसका जो बंकाला वगैरह या कभी कभी बच्चों से गिर जाता है, लड़के जो लगा रहे होते हैं सामान, तो गिर के तो इस तरह उसकी हालत हो जाती है डब्बों की। तो फिर ये होता है कि जब इस तरह कोई थोड़ा टेढ़ा मेरा डब्बा हो जाए ना तो फिर वो गाहक जो है ना वो नहीं लेता। तो मेरे बेटे ने कहा कि मामा ये गिर के ऐसे हो गया, तो मैंने कहा घर भेजो। एक्चुअली इससे बाहर नहीं निकला लेकिन वो थोड़ा सा टूट गया डब्बा। तो ये देखेंगी उसमें बिल्कुल सही है, तो मैंने सोचा चले इसमें तो अब नहीं रहेगा। वैसे नॉर्मली तो उसी डब्बे में हम लोग इस्तेमाल कर लेते हैं, तो ये फिर मैंने ये इस डोल में डाला है, स्टील के डोल में। इसमें पूरा नहीं आया तो अब कुछ जो पहले वाला डब्बा है उसमें डाल दूँगी। जब इस तरह कई बार ऐसे होता है कोई बच्चों से कोई चीज़ टेढ़ी मेरी हो जाती है, जैसे उसका नीडो का डब्बा या इसका या चावलों का कोई फट जाता है, तो फिर घर में वो ले आते हैं ऐसे। तो क्योंकि वो गाहक वगैरह तो नहीं, अगर ले लें तो कुछ नहीं, लेकिन उनको ये होता है कि हमने पैसे दिए हुए हैं तो डब्बा भी टेढ़ा क्यों लें। तो इस तरह फिर वो घर में मैं ला के तो उसको सही वगैरह कर लेती हूँ। और अब बनने लगी है दाल, और दाल से मुझे याद आया, ये देखें बिल्कुल साफ़ सुथरी चीज़ें होती हैं यहाँ पे, और फिर भी हम लोगों का इतना नखरा होता है। माशाल्लाह माशाल्लाह, इतनी हम लोग जब पाकिस्तान में चने वगैरह साफ़ करते थे ना तो उसमें 3 हिस्से चने होते थे और एक हिस्सा गंद निकलता था, यानी और आंखें थक जाती थी अगर कभी मसूर की दाल को चुना जाता था या दूसरी। और ये दाल देखें माशाल्लाह कितनी साफ़ है, मसलन इसके ऊपर जो चने का एक ब्लैक होल है वो भी नहीं होता। इस तरह साफ़ चीज़ें होती हैं। तो ये सब बताने का मतलब ये है कि अभी थोड़े दिन पहले ना चावल एक आदमी लेके गया ना बच्चों से, तो थोड़ी देर के बाद मतलब 2 दिन के बाद वो वापस दे गया कि चीमा साहब इसमें ना ब्लैक कलर के वो कीड़े हैं। तो चीमा साहब को खुद नहीं पता था कि ब्लैक कलर के कीड़े जो चावलों में होते हैं। एक्चुअली वो मेरे छोटे बेटे को, नॉर्मली मेरे हस्बैंड को तो माशाल्लाह सारा पता है, तो मेरे छोटे बेटे को नहीं पता था कि पाकिस्तान में ना चावलों में सुसरी और सुंडियाँ पड़ जाती हैं। तो वो बेचारा परेशान हो गया कि क्या करूं मामा, उसने उससे वापस ले लिया और दूसरा वो दे दिया तोड़ा ना। तो जब कहते हैं मामा अब क्या करूं, वो एक चावल वापस आ गए हैं तो उसमें कीड़े पड़ गए हैं। मुझे नहीं बता रहा, वो अपने कज़न को बता रहा है, मतलब जो मेरा छोटा दामाद है ना, वो मेरा भांजा भी है, तो उसको बता रहा है। तो वो कहता है कोई बात नहीं यार, वो सुसरी होती है तो उसको कुछ कर लेंगे, बस कुछ कर लेते हैं ऐसे वो करें। तो मैंने कहा कर क्या लेते हैं, उसको ऊपर लेके आओ मैं देखूं क्या है। वो 25 किलो का तोड़ा था, ऊपर लेके आया, मैंने चारपाई बिछाई, उसके ऊपर चादर बिछाई, ट्रे लिया है, लंबा बाजू करके मैंने उसको लगाया, जैसे बिलीव करें पाकिस्तान में छाछ में डाल के औरतें लगाती थी ना, तो उस तरह लगाया। लगाने के बाद जब उसको साफ़ किया और चेक किया मैंने, तो कुछ भी नहीं निकला।
خیر میں نے سوچا شاید میں نے اینک نہیں لگائی ہوئی اس لیے ایسے ہوا ہے. پھر میں نے اینک لگائی اور بڑی غور کر کے تو اس کو دیکھا. سارے چاول دوبارہ واپس ڈالے. جب دیکھا چارپائی اٹھائی تو نیچے نا 3 دانے سسری کے، وہ بھی مرے ہوئے. میں نے ان کو ڈالا ٹیشو میں اور پھر اپنے بانجے کو دیا. میں نے کہا یہ لے بچے اب پتہ کر لے، اگر یہ مسلمان ہے تو ان کو دفن کر دے، اگر ہندو ہے تو جلا دے. تو وہ ہنس رہے تھے کہ ماما یہ نکلا کیا ہے. میں نے کہا یہ اسی طرح نکلا ہے کہ ماشاءاللہ ہم لوگ یہاں آ کے ہمارا اتنا وہ ہو گیا کہ ہم وہ 2-3 دانے نہیں نکال سکتے. خیر اس طرح مثلا ہمیں دالیں وغیرہ تو ہم بھول گئے ہیں. پاکستان میں ماشاءاللہ ہر روز چاول چنتے تھے ہم لوگ، اور اس میں سے سسری بھی نکلتی تھی، سنڈیاں بھی نکلتی تھی، اور اتنا صاف کرتے تھے. پھر بھی پکانے کے ٹائم جب دھوتے تھے نا تو سسری جو ہے نا وہ اوپر آ جاتی تھی 1-2 دانہ، اور اس کو ہم نکال لیتے تھے. کئی بار تو مجھے یاد ہے کہ کئی بار تو چاول جب پک جاتے تھے ان میں بھی کوئی سنڈی رہ جاتی تھی، اور جب کبھی دکھائی دے جاتی نا تو کہتے نا کہ اس میں سنڈی ہے، تو جو پکانے والی ہوتی تھی نا وہ کہتے ہائے ہے تو کی ہو گیا یہ کہڑا ہڈی ہوندی ہے، کھا لیا کچھ نہیں ہوندا، کہڑا چبانی پیندی ہے، مثلا نگل ہی کتنی ہے، کچھ نہیں ہوندا کھا لو. تو اس طرح وہ مذاق میں بات ٹال دیتے تھے. خیر نکال لیتے تھے، ایسا نہیں ہے کہ ہم سنڈیاں ہی کھا لیتے تھے، لیکن ایسا بھی ہوتا تھا. تو یہاں آ کے لوگوں کے اتنے مطلب یہ ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہی آہو. چلیں جی یہ دیکھیں میری بیٹی نا کر رہی تھی، آج بہت گرمی تھی اور میرا بالکل گرمی میں دل نہیں چاہتا کہ میں جاؤں یہ گروسری وغیرہ کر کے لاؤں. تو میں نے اپنی بیٹی کا ترلا منت کیا کہ بیٹی جاؤ تم اکیلی چلی جاؤ، بچے ادھر ہی رہو. تو وہ جا کے ہمت کر کے یہ لے کے آئی ہے، لیکن لا کے اس نے دروازے کے پاس رکھ دیا. اب ماما مجھے بہت گرمی لگی ہے، اب باقی کا کام آپ نے کرنا ہے. خیر میں نے اس کو جگہ جگہ پہ رکھا ہے. اور اب یہ ساری سبزیاں میں نے واش کی ہیں جو میں نے کاٹنے والی، کیونکہ سبزیاں آج کل گرمی ہے نا تو فریج میں تو اتنی جگہ نہیں ہوتی، تو اس کو اگر ہم باہر ہی چھوڑ دیں گے تو دوسرے دن ہی وہ سوکھ جاتی ہیں. اس میں سے جو جوس ہے نا سبزیوں کا وہ، تو ہم لوگ زیادہ تر سبزیاں مثلا سالن کم بناتے ہیں، تو اس کا نا سینڈوچ وغیرہ بنانے ہوتے ہیں. تو وہ ساری مثلا سبزیوں کو کاٹ کے میں نے فریز کیا، اور جو واش روم والی چیزیں تھیں وہ ادھر رکھی اور سارا کام کیا. اور اینڈ پہ جب دال چاول بنے ہوئے تھے نا، ساتھ میں میری بیٹی نے وہ بینگن اور آلو بنائے، تو اب سب لوگ کھا چکے تھے تو میں چیزیں سنبھال رہی تھی، اور سنبھالتے سنبھالتے میری باری جب آئی تو وہ ٹھنڈا ہو گیا تھا سارا کچھ. خیر پھر بھی میں نے سوچا چلو تھوڑا سا مائکرو میں کر لیتی ہوں اور پھر اس کے بعد کھاؤں گی. ساتھ میں دال مسور بنی ہوئی ہے، اور آلو بینگن کے ساتھ چاولوں کا تو بہت ہی مزہ آتا ہے، خاص طور پہ جب ہم نا ہاتھ میں کھائیں. اور جب بھی آلو بینگن پکتے ہیں نا تو مجھے اپنے مائکے والوں کی یاد آتی ہے. ماشاءاللہ چھٹیوں میں ہم لوگ جایا کرتے تھے تو میری بڑی بہن نا بڑے شوق سے ہاں جی میں ٹھہرو ابھی بات کرتی ہوں. تو بڑے شوق سے نا میری بہن نا وہ پکواتی تھی کہ میری بھابھیوں کو کہہ کے، بڑی بھابھی کو کہ آلو بینگن بنائے ساتھ میں چاول. تو اتنے مزے سے وہ لوگ ہم لوگ ہاتھ سے کھاتے تھے. اور اس کے بعد یہ دیکھیں جی الحمدللہ موسم بہت اچھا ہو گیا، اور بچے ساتھ میں کھیل رہے ہیں، اور ان کو میں کہہ رہی ہوں کہ ہم نا نہائیں گے اس میں بارش کے پانی میں. تو سہانا بہت خوش ہو رہی ہے کہ ہم لوگ نہائیں گے بارش کے پانی میں. چلو جی گائز آج کا بلاگ یہی پہ ختم کرتی ہوں. چینل کو پلیز سبسکرائب کرو، لائک کرو، شیئر کرو. آپ کا بہت بہت شکریہ بہت جی. شکریہ. اللہ اللہ حافظ. حافظ.